बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ होमियो हर्बलिस्ट डॉक्टर मोहम्मद मुख्तार कादरी कामोके गुजरांवाला पाकिस्तान से। मेरा गला भी कुछ ख़राब है और कुछ प्रॉब्लम बन गई थी, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ज़रूर सुने, इससे इंशाल्लाह आपको भी फ़ायदा होने वाला है। रात लेट नाइट खाना खाने के, आपने थंबनेल देख लिया होगा, लेट नाइट खाना खाने के नुकसानात। तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ कि रात को मैंने वीडियो वगैरह एडिट की, उसके बाद काफ़ी देर तक 5 बजे मेरी रूटीन है, वैसे आम 5 बजे तक जो है ना वो मैं खाना खा लेता हूँ शाम का। तो रात को ऐसा हुआ कि मुझे भूख महसूस हुई और जो घर में खाना पका हुआ था उनमें से 2 सालन बड़े अच्छे पके हुए थे, एक दाल माश मेरी पसंदीदा और दूसरे करेले। तो मुझे दोनों ही बहुत ज़्यादा पसंद थे। तो मैंने सोचा कि चलें भूख लगी है तो चलो थोड़ा सा खा लेता हूँ, ज़्यादा नहीं खाता। लेकिन जब मैं खाना खाने बैठा तो फिर मैंने पेट भर के खाया और पूरा दोनों के साथ इंसाफ किया। दाल माश और करेले बहुत ही अच्छी मुझे पसंद है ये चीज़ें। तो गलती कहाँ हुई, तो उसके बाद क्या हुआ, गलती कहाँ हुई और उसके बाद क्या हुआ। खाना खाया मैंने, तकरीबन 12 बजे मैंने खाना खा लिया। खाना खाने के बाद मैं लेट गया, सो गया। तो कोई वॉक वगैरह ना की, लेट गया और सो गया। तो सुबह जब मैं उठा फजर के टाइम नमाज के लिए, तो मैंने जब वज़ू करने के लिए गया तो यकीन कीजिए कि मेरी इतनी ज़्यादा तबीयत बोझल, सीने पर बोझ, जलन और पानी ऐसे गले की तरफ ऊपर आ रहा था, तुर्श पानी बहुत ज़्यादा। तो फिर क्या हुआ कि बमुश्किल मैंने वज़ू करके नमाज़ पढ़ी है। तो नमाज़ पढ़ने के बाद फिर मेरी तबीयत जो है ना बहुत ही ज़्यादा ख़राब होगी। तो वॉमिटिंग वगैरह शुरू होगी, मोशन शुरू हो गए, लूज़ मोशन और वॉमिटिंग दोनों शुरू हो गए। तो बहुत ही ज़्यादा तबीयत ख़राब हो गई। लूज़ मोशन नहीं आप कह सकते, लूज़ मोशन नहीं थे, हवा वाले मोशन, badhazmi वाले मोशन जो थे वो इस तरह मोशन 2 या 3 मोशन आए और वॉमिटिंग शुरू हुई। वॉमिटिंग से मेरी जो तबीयत है वो काफ़ी ज़्यादा संभल गई, लेकिन जलन सीने पर और जैसे भूख वगैरह तो बिल्कुल ही ख़त्म हो गई। ये तकरीबन 10-11 बजे तक ऐसी सूरत आ रही। तो फिर मैंने क्या किया कि जो हल्दी मुलट्ठी और सौंफ वाली दवा है लसानी, उसमें थोड़ी मिकदार में 5 हाज़म वो मिलाकर मैंने एक खुराक जो है ना उसकी खाई। उससे मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा संभल गई, जलन कम हो गई। लेकिन मैंने तहिया कर लिया कि अब खाना तब ही खाना है जब शदीद भूख लगेगी। तो दोपहर के वक्त मैं एक दोस्त के यहाँ चला गया। 12 बजे 1 बजे मैंने वो ना उधर से मैंने स्पेशल बनवा कर लेमन ग्रास का कावा पिया, क्योंकि तबीयत काफ़ी ज़्यादा निढाल थी। तो लेमन ग्रास का कावा पीने से जो है ना वो तबीयत कुछ बेहतर हुई, संभली और ज़्यादा बेहतर होगी। तो ये बातें करने का मकसद ये है कि लेट नाइट खाना खाने से आखिर हुआ क्या। एक तो 2 तरह की ग़िज़ाएँ थीं, जैसे करेले, और करेले हैं उज़लाती गुद्दी और दाल माश असाबी गुद्दी। तो दोनों तरह के सालन जो थे वो खाने से क्या हुआ कि पेट के अंदर जो है वो एसिडिटी बढ़ गई, ग़िज़ा ख़राब होगी, यानी जिसको फूड पॉइज़न कहते हैं, ये सूरत हाल होगी। अल्लाह ना करे अगर हम लोग देखें, अगर किसी आम पेशेंट को ये मसला हो तो वो फ़ौरन डॉक्टर की तरफ या फ़ौरन मुआलिज की तरफ रजू करता है। तो हम हकीम हजरात, डॉक्टर हजरात जो हैं वो कोशिश करते हैं कि घर में ही ये छोटे छोटे देसी टोटके कर लें और इनसे ही आराम मिल जाता है, और अल्हम्दुलिल्लाह मिल जाता है। लेकिन जो हमारा अमीर तबका है, रिच लोग हैं, वो उनकी कोशिश होती है कि बड़े से बड़े अच्छे डॉक्टर के पास जाएं और फिर वो एलोपैथिक मेडिसिन या बहुत ज़्यादा मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, जिससे ये एक मसला तो ठीक होता है और दूसरी प्रॉब्लम ज़्यादा शुरू हो जाती हैं। तो जब मैंने, अब इसी तरह मेरा वक्त गुजर गया। एक पेशेंट था काफ़ी दूर से आया हुआ, उसको मैंने डील किया। उसके बाद फिर मेरी तबीयत काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगी, संभल गई। अच्छा, एक चीज़ देखें कि जब ये दोनों चीज़ें मिली तो ये फूड पॉइज़न हो गया, यानी कि असाबी चीज़। अच्छा, एक और गलती की मैंने साथ, कि इसके साथ मैंने मिठाई वगैरह खा ली, जैसे सोहन हलवा है, को मिठाई थी कहीं किसी दोस्त के यहाँ से आई, वो मैंने खा ली और ऊपर से दूध पी लिया। तो ये सारा मिक्सअप हो के ये फूड पॉइज़न हो गया है। मकसद बात करने का ये है कि बहुत ज़्यादा ग़िज़ाएँ जो हैं मिक्सअप करके नहीं खानी चाहिए। कोशिश करें एक वक्त में एक ही ग़िज़ा जो है वो हो। उससे ये होगा कि जब आप वो ग़िज़ा खा लेंगे वो अच्छी तरह जुज़्वे बदन बन जाएगी, फिर दूसरे मिजाज की ग़िज़ा जो है ना वो साथ ले लें। बहुत ज़्यादा सालन मिक्स करके जो लोग खाते हैं ये फूड पॉइज़न बन जाती है और ये पेट में जाकर जो है ना वो ये जहर जो है वो रुकता नहीं है। अगर इसका इखराज हो जाए तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर ये जलन पैदा करता रहे या खारिज ना हो जिस्म से तो ये बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हो सकते हैं इससे। तो ये मेरे साथ ये सूरत हाल हुई।
تو پھر میں نے مجھے تقریباً اب میں نے کھانا کیا کھانا ہے اور میرے اس پیٹ کی کیا صورتحال تھی، تو پیٹ میں یقین کریں صبح کے وقت تو جیسے آگ لگی ہوئی تھی، اس طرح کی صورتحال تھی، جلن سینے پر بہت زیادہ. تو تقریباً میں نے پھر 5 بجے جا کے مجھے شدید بھوک لگی، یعنی جس کو کہہ لیں کہ آپ اس کو بہترین بھوک، اور جسم جو بھی تھا نا وہ اس میں بوجھل پن جو تھا وہ ٹھیک ہو گیا. تو پھر میں نے گندم کا دلیا بنوا کر اس میں تھوڑا سا دیسی گھی ملا کے وہ میں نے کھایا، تو میری طبیعت الحمدللہ بہتر ہوگی. اور اب مجھے دل کر رہا تھا کہ بہت زیادہ کراری کوئی چیز کھاؤں، تو اب میں نے اس کو جو کہتے ہیں کہ ابھی میں نے جو ہے نا وہ دوسری چیزیں ابھی ان سے میں نے ایک دن کے لیے اوائڈ کیا، تاکہ جو میرا میدا ہے جو اسٹامک ہے وہ بالکل جو ہے وہ فریش ہو جائے، ریفریش ہو جائے، تاکہ دوبارہ مجھے یہ پرابلم فوری طور پر کریٹ نہ ہو. تو یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ جب بھی آپ کھانا کھائیں کوشش کریں کہ ایک طرح کی غذا لیں، خاص کر جب آپ 30 سے ابو چلے جائیں تو پھر آپ کو احتیاطیں جو ہیں وہ ضرور کرنی پڑیں گی. بعض لوگ کہتے ہیں کہ حکیم حضرات یا ڈاکٹر حضرات بیمار نہیں ہوتی، بالکل بیمار ہوتے ہیں، وہ بھی انسان ہیں، ان کی باڈی ہے، وہ اسی طرح کے گوشت پوست کے بنے ہوتے ہیں، کوئی یہ سٹیل باڈی کے نہیں ہوتے، وہ بھی بیمار ہوتے ہیں، لیکن وہ الحمدللہ اپنا علاج خود کر سکتے ہیں. جو معالج ہیں ان کو، وہ معالج کو ہونا بھی ایسا ہی چاہیے کہ وہ اپنا علاج تو کم از کم خود کر لے. تو الحمدللہ میری طبیعت الحمدللہ آپ دوستوں کی محبت سے، دعاؤں سے بالکل ٹھیک ہے الحمدللہ، اور صبح تک انشاءاللہ کافی زیادہ فریش ہوگی. اب اس وقت میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو الحمدللہ میں بالکل فریش ہوں، ٹھیک ہوں. اب میں نے ایک ادرک والی چائے پی ہے، یقین کیجئے اب میرا جسم بالکل فریش ہے، اور آپ دوستوں کی دعاؤں سے، محبت سے آپ پیار دیتے ہیں، اسی وجہ سے میں الحمدللہ آپ کے لیے پھر نئی ویڈیو لے کے آیا ہوں. تو نسخہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، ہلدی، ملٹھی اور سونف. یہ تیزابیت کے لیے یقین کیجئے، عضلاتی غدی ہو، عضلاتی اعصابی ہو، یا غدی عضلاتی تحریک کی وجہ سے بھی اگر حرارت بڑی ہوئی ہو تو یہ اس کے لیے بہت ہی اچھا نسخہ ہے. اس میں نے 5 ہاضم جو ہے وہ بہت معمولی مقدار میں شامل کیا، اس نے میرا کھانا ہضم کر دیا. 5 ہاضم کا نسخہ میری ویڈیوز میں موجود ہے. میدا کی امراض والی ویڈیو اگر آپ چیک کریں تو اس میں ہاضم 5 کا نسخہ موجود ہے. ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو اس لیے میں آپ کو نسخہ پھر ریپیٹ کر دیتا ہوں. سنڈ 1 تولہ، مرچ سیاہ 1 تولہ، فلفل دراز 1 تولہ، نوشادر ٹھیکری 1 تولہ، پودینہ 2 تولہ، گندک آملہ سار 4 تولہ، میٹھا سوڈا 4 تولہ، نمک خوردنی یعنی کھانے والا نمک 8 تولہ، ریوند خطائی 4 تولہ، سونف 4 تولہ. یہ ساری چیزیں اچھی طرح پاؤڈر کر کے رکھ لیں. اگر کھانا زیادہ کھا لیا ہو تو یہ غدی اعصابی اس کا مزاج ہوگا، غدی اعصابی ہاضم ہے، تو یہ عضلاتی اعصابی، عضلاتی غدی اور غدی عضلاتی علامات میں بہت ہی اچھا نسخہ ہے. اس سے بھوک بھی بہتر ہو جاتی ہے اور کھانا اچھی طرح ہضم ہو جاتا ہے اور میدا جو ہے فریش ہو جاتا ہے. تو یہ آپ کے ساتھ آج کا نسخہ شیئر کیا تھا، اور آپ دوستوں سے دعا کی بھی درخواست ہے. اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہم سب پر اپنی رحمت اور خاص رحمت اور تندرستی اور صحت والی زندگی عطا کرے. اسی دعا کے ساتھ اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.